मुअज़्ज़िज़ व्यूवर्स, आज आपको एक दास्तान सुना रहा हूँ बगैर किसी लगी लिपटी के, और बिल्कुल सच्ची दास्तान। ये दास्तान किसी हुमा शुमा की नहीं, पाकपतन के एक मोतबर खानवादे के उस फर्द की दास्तान है जिसने एक नेक नाम ब्यूरोक्रेट की हैसियत से दफ्तर खारजा में अहम जिम्मेदारियां निभाईं और मुख्तलिफ ममालिक में सफीर पाकिस्तान की हैसियत से नुमाया खिदमात सर अंजाम दी। नामवर कॉलम निगार और सीनियर सहाफ़ी सईद आसी अपने कॉलम में लिखते हैं, ये हैं गुलाम फरीद फर्रुख, जो प्राइमरी से लॉ की तालीम तक मेरे स्कूल और कॉलेज फेलो रहे। चुनाचे उनसे और उनके खानदान से मेरी देरीना याद अल्लाह है, और इस नाते से मैं उनकी शराफत, मतानत, दयानतदारी और खानदानी सुलझाओ रख रखाव की गवाही दे सकता हूँ। फरीद फर्रुख साहब आजकल इस्लामाबाद में अपने बच्चों के साथ रिटायर्ड जिंदगी गुजार रहे हैं और वजीर आजम इमरान खान के मिसाली माशरे के एजेंडे की बुनियाद पर उनके बेलौस और पुरखुलूस हामियों में शुमार होते हैं। उनकी दास्तान इसी हवाले से शुरू होती है, जिसका इख्तिताम आपसे ये फैसला करने का मुतकाजी होगा कि आया हमारे माशरे को फिलवाके बदउनवानी के नासूर से पाक करना मुमकिन है, या उसके लिए वजीर आजम और उनकी हुकूमत अपने नए पाकिस्तान के एजेंडे के तहत मौसर इकदामात उठा भी रही है, या बदनवानी से निजात का नारा महज फैशन के तौर पर अपनी सियासी दुकानदारी चमकाने के लिए लगाया जा रहा है। फरीद फर्रुख साहब ने अपने ममदू इमरान खान के सियासी एजेंडे, बिलखुसूस कंस्ट्रक्शन सेक्टर के फ़रोग के लिए उनके ऐलान करदा प्रोजेक्ट्स में अमली हिस्सा लेने का बीड़ा उठाया और पाकपतन शहर के अंदर मौजूद अपनी वरासती अराजी पर रिहायशी फ्लैट्स तामीर करने की ठानी। यहीं से उनकी या इस वतन अजीज की बदकिस्मती की दास्तान शुरू होती है। फर्रुख साहब अपने बेटे के हमरा इस्लामाबाद से पाकपतन आ गए और अपने मुजव्विज़ा मंसूबे की मंजूरी के लिए बल्दिया पाकपतन के मुतल्लिका स्टाफ से राब्ता किया, जिसके मशवरे से उन्होंने एक आर्किटेक्चर से फ्लैट्स का डिजाइन और नक्शा तैयार करा के बल्दिया के मुतल्लिका सेक्शन के हवाले कर दिया। ये आर्किटेक्चर गुज़िश्ता 11-12 साल से बल्दिया पाकपतन के लिए काम कर रहा था, इसलिए बल्दिया की जानिब से किसी एतराज की गुंजाइश नहीं थी। मगर बल्दिया के मुतल्लिका अमले ने उन्हें चक्कर पर चक्कर लगवाना शुरू कर दिए और इशारों कनायों में नजराने की फरमाइशें होने लगीं। फरीद फर्रुख साहब, जो कि अपने ममदू इमरान खान का करप्शन फ्री सोसाइटी का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर होता देखना चाहते थे, और उन्होंने खुद भी पाक दामनी के साथ अपने सरकारी मनासिब संभाले और निभाए हुए थे, इसलिए वो नक्शे की मंजूरी के एवज नजराना पेश करने से साफ इनकारी हो गए। इस पर बल्दिया के मुतल्लिका स्टाफ की जानिब से ये एतराज लगा कि नक्शे की मंजूरी से माजरत कर ली गई कि पहले इस अराजी की रिहायशी अराजी के तौर पर मंजूरी ली जाए। ये दर हकीकत मुतल्लिका स्टाफ की जानिब से बिलवास्ता पैगाम था कि नजराने के बगैर अपने प्रोजेक्ट की मंजूरी लेकर दिखाओ। बावजूद इसके कि उनकी अराजी पहले ही पाकपतन की शहरी हदूद में वाक़ थी, जिसको रिहायशी अराजी में तब्दील कराने के लिए किसी एनओसी की जरूरत नहीं थी। फर्रुख साहब ने हिम्मत न हारी और मुतल्लिका स्टाफ को रिहायशी अराजी के लिए प्रोसेस शुरू करने का कहा। इस बार मुतल्लिका स्टाफ ने फिर ये कहकर नजराने के लिए डोल डाला कि इस अराजी की रिहायशी अराजी के तौर पर मुंतकली के लिए उन्हें खतीर रकम सरकारी खजाने में जमा करानी पड़ेगी। उन्होंने कौमी खजाने को फायदा पहुंचाने की नेक नियति के तहत इस पर भी आमादगी जाहिर कर दी, जिस पर बल्दिया पाकपतन के मुतल्लिका अफसर ने उन्हें नजराने के लिए आमादा ना पाकर उनके पेश करदा डिजाइन और नक्शे पर यह एतराज लगा दिया कि ये किसी क्वालिफाइड आर्किटेक्चर से तैयार नहीं कराया गया। ये एतराज इसलिए भी मज़हिका खेज था कि मुतल्लिका आर्किटेक्चर की खिदमात बल्दिया हुक्काम की रजामंदी के साथ ही हासिल की गई थी। जब उन्होंने बल्दिया के एतराज पर एहतजाज किया तो उन्हें टका सा जवाब मिला कि अब बल्दिया के कवायद व ज़वाबित तब्दील हो गए हैं और अब सिर्फ क्वालिफाइड आर्किटेक्चर का तैयार करदा नक्शा ही मंजूर होगा।
تقریباً 1.5 سال کی اس بیکار ایکسرسائز کے بعد فروخ صاحب کے صبر کا پیمانہ لبریز ہوا تو انہوں نے داد رسی کے لیے وزیر اعظم کے آن لائن سٹیزن پورٹل سے رجوع کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس سے ان کی داستان ایک دوسرے المیے میں داخل ہو جاتی ہے۔ انہیں تو پورا گمان تھا کہ ایک سچے، کھرے اور دیانتدار وزیر اعظم کے قائم کردہ اس شکایت سیل کے ذریعے افسر شاہی کے خلاف عام شہریوں کی فوری داد رسی ہوگی، مگر سٹیزن پورٹل سے رجوع کرنے کا ان کا فیصلہ ان کے لیے پہلے سے بھی زیادہ مایوس کن ثابت ہوا کہ ان کی درخواست اس سسٹم میں گھومتے گھماتے بلدیہ پاک پتن کے اسی افسر کے پاس واپس آ گئی جس نے نقشے کی منظوری کی ان کی درخواست مسترد کی ہوئی تھی۔ انہیں اس بات پر حیرت ہوئی کہ کسی شہری کی داد رسی کی درخواست براہ راست وزیر اعظم تک پہنچنے کی نوبت ہی نہیں آتی، اور یہ متعلقہ صوبے کے چیف سیکرٹری سے محکمہ محکمہ چکر لگاتی مختلف روایتی ریمارکس کے ساتھ پہنچی وہیں پہ خاک جہاں کا خمیر تھا کی عملی تصویر بن کر داخل دفتر ہو جاتی ہے۔ سٹیزن پورٹل سے انہیں یہی حتمی جواب ملا کہ ان کی درخواست متعلقہ آفس کے ریکارڈ کے مطابق قابل پذیرائی نہیں ہے۔ فرید فروخ صاحب نے سٹیزن پورٹل کے اس جواب پر سخت ریمارکس دے کر اور سارے حقائق دوبارہ بیان کر کے دوبارہ پورٹل میں ڈال دینے اور 2 سال کی اس لا حاصل مشقت کے بعد رہائشی فلیٹس تعمیر کرنے کا منصوبہ ترک کر کے مایوسی کے عالم میں اپنے بیٹے کے ہمراہ اسلام آباد واپس جا چکے ہیں۔ وہ سسٹم سے تو مکمل مایوس ہیں، مگر وزیر اعظم عمران خان کی صداقت و دیانت پر انہیں اب بھی مکمل اعتماد ہے۔ میری تو دعا ہے کہ خدا ان کا یہ بھرم کبھی ٹوٹنے نہ دے، مگر ان کے ساتھ جو کچھ بیتا ہے وہ در حقیقت حکومتی گورننس کی کمزوری کا شاخسانہ ہے۔ اگر کوئی حکمران اپنے ایجنڈے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے اپنی گورننس مضبوط بنا لے تو سرکاری مشینری میں بھلا کس کی مجال ہو سکتی ہے کہ وہ منمانیاں کرتا پھرے، اور وزیر اعظم کا ایک مثالی سوسائٹی کی تشکیل کا ایجنڈا ہی ناکام بنانے پر تلا نظر آئے۔ ان میں ایسی جرت تب ہی پیدا ہوتی ہے جب انہیں اوپر والوں کے معاملات بھی اپنے جیسے ہی نظر آتے ہیں۔ اس لیے تو رشوت کے پیسے نیچے سے اوپر تک جانے کا تصور پختہ ہوتا ہے۔ مجھے بہرحال اپنے دیرینہ دوست کی سادگی و معصومیت اور وزیر اعظم پر ان کے اٹوٹ اعتماد پر ناز ہے۔ میں ان کے لیے دعا ہی کر سکتا ہوں اور یہ چند سطور ہی لکھ سکتا ہوں جو شاید ان کے ممدوح تک پہنچ پائیں اور ان کی دل آزاری کا ازالہ ہو جائے۔ کسی محکمے کے آن لائن شکایت سیل کے حوالے سے میرا ذاتی تجربہ بھی ایسا ہی نتیجہ اخذ کر چکا ہے۔ شہری مسائل سے متعلق ایسے کام پہلے تو منت سماجت یا معمولی سے اثر و رسوخ سے ہو جاتے تھے، اب اس سے بھی گئے کہ دفاتر میں جائیں تو متعلقہ افسران کا یہی گھڑا گھڑایا جواب آتا ہے کہ آن لائن شکایت سیل میں درخواست ڈال دیں، وما علینا الا البلاغ۔